अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। पाकिस्तान में अमेरिका के 25,000 खुफिया एजेंट्स का इंकशाफ और पीडीएम हुकूमत की खुफिया डील बेनकाब हुई। इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर पाकिस्तान में अमेरिका सफ़ीर ने कौन सा खुफिया मुतालबा किया, हुकूमत ने घुटने क्यों टेक दिए, और फिर इमरान खान ने जेल से क्या पैगाम भेजा, इस्लामाबाद से वाइट हाउस तक बौछार क्यों आया, और इमरान खान से अमरीकी इंटेलिजेंस अफसर कहाँ मिला, और फिर इमरान खान ने क्या जवाब दिया। अमरीका और पाकिस्तान के खुफिया सर्वेज में नवाज शरीफ साहब की आखिर छुट्टी क्यों हो गई है, और इलेक्शन के रोज़ पाकिस्तान का 70% वोटर कहाँ लापता होगा। और एक और इंतहाई अहम इंकशाफ कि अमरीकी सफ़ीर ने कौमी सलामती पर नवाज शरीफ से डील क्यों की, और इमरान के बदले बड़ी डील कहाँ पर हो रही है। और व्यूअर्स, क्या इलेक्शंस फरवरी में नहीं हो पाएंगे? कुछ इंकशाफात आज की इस नशिस्त में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं कि कौमी सलामती पर सौदेबाजी करके जेल कबूल करने और पीडीएम की तरफ से कौमी सलामती पर सौदेबाजी करके 1.5 साल हुकूमत करने के शवाहिद एक एक करके अब मंजरे हम पर आ रहे हैं। जिन 25,000 पाकिस्तान दुश्मन एजेंट्स को पीडीएम की हुकूमत ने तहफ़्फ़ुज़ देकर इमरान खान के खिलाफ अमेरिका से डील कर रखी थी, अब उन्हें डीपोर्ट करने के लिए अमेरिका ने निगरान हुकूमत पर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया है। इस सारी सूरत हाल में कप्तान ने जेल में मुलाकात करने वाली उनकी हमशीरा अलीमा खान का बयान बहुत ही अहमियत का हामिल है, जिसमें इमरान खान ने एक बार फिर अमेरिका पर तनकीद की और उनके खिलाफ साजिश का इल्ज़ाम दोबारा दोहराया है। और ये दरअसल टर्निंग पॉइंट होगा पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर। इस कहानी का इंकशाफ उस वक्त हुआ जब इस्लामाबाद के ज़राए से ये खबर बाहर आई कि अमरीकी सफ़ीर ने पाकिस्तानी हुकूमत को अमरीकी हुकूमत की तरफ से धमकी अमेज़ अंदाज में पैगाम दिया कि अफ़गान पनाह गुज़ीनों को मुल्क बदर करने की मुहिम के दौरान अमरीका के पेरोल पर पलने वाले खुफिया अफ़गान एजेंट्स को मुल्क बदर ना किया जाए। दोस्तों, हैरानकुन बात यह थी कि अमरीकी सफ़ीर ने 25,000 ऐसे एजेंट्स की फहरिस्त पाकिस्तान को पकड़ाई जो पाकिस्तान में खुफिया तौर पर रह रहे हैं, लेकिन अमरीका के एजेंट या फिर कॉन्ट्रैक्टर के तौर पर काम कर रहे थे। इनमें अक्सरियत अफगान शहरियों की थी, जबकि चंद एजेंट्स दूसरे ममालिक के थे, मगर गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में काफ़ी अरसे से ये मुकीम थे और नौकरी अमरीका बहादुर की कर रहे थे। आपको याद रखना चाहिए व्यूअर्स कि इमरान खान ने अपनी हुकूमत के दौरान ऐसे मुतअद्दिद खुफिया एजेंट्स मुल्क बदर कर दिए, जिस पर अमरीका इंटेलिजेंस एजेंसी ने बहुत बुरा मनाया, और इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ साजिशों का पाकिस्तान के अंदर बाकायदा आगाज होता है। व्यूअर्स, सिर्फ आपकी याददाश्त को ताज़ा करने के लिए आपको याद होगा कि इमरान खान ने सीआईए के चीफ से मिलने से इनकार किया और आपकी तरफ से ये स्टेटमेंट जारी की गई, जिसे पाकिस्तान के कुछ मीडिया हाउसेस ने रिपोर्ट भी किया, कुछ सहाफ़ियों के ज़रिए बाहर भी आई, और हमने भी अपने इस प्लेटफॉर्म पे बार बार आपको ये कहानी सुनाई कि सीआईए का चीफ इमरान खान से मिलने के लिए आया, लेकिन खान साहब ने कहा कि यार कोई तमीज़ होती है, कोई प्रोटोकॉल्स होते हैं, और फिर वो आखिरकार अफ़गानिस्तान में जाकर छुप गया। और फिर इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उलटने के लिए हर वो हरबा इस्तेमाल किया गया। इमरान खान इस खित्ते के अंदर वो वाहिद लीडर हैं जिन्होंने सीआईए के ठिकानों को पाकिस्तान में ख़त्म किया, और अमेरिका को इस खित्ते में ऑपरेट करने के लिए पाकिस्तान की बतौर बेस ज़रूरत थी। लेकिन इमरान खान मीडिया के सामने तो एब्सोल्यूटली डॉट का नारा लगा चुके थे, लेकिन इससे पहले भी मुतअद्दिद दफ़ा जब ये सवाल उनके सामने रखा गया, मुख्तलिफ चैनल्स को इस्तेमाल किया गया इमरान खान को मनाने के लिए, तो इमरान खान का जवाब एब्सोल्यूटली नॉट इससे पहले आ चुका था। व्यूअर्स, बादज़ा इमरान खान की हुकूमत ख़त्म होने के बाद इन एजेंट्स को पाकिस्तान में दाखिल कर दिया गया, और पीडीएम हुकूमत ने पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ काम करने वाले इन एजेंटों की नज़रें चुराकर अमरीका की आशीर्वाद हासिल कर ली। ये 25,000 अफगान नेशनल अमरीकी एजेंट्स पाकिस्तान में किस एजेंडे पर काम कर रहे थे? खुफिया मालूमात के मुताबिक, ये भी व्यूअर्स मैं आपको बता दूं कि अफगानिस्तान पर अमरीकी कब्जे के दौरान ये अफगान एजेंट्स अमरीकी खुफिया इदारों के पेरोल पर थे, जो उनके एजेंट्स सहूलतकार, मुखबर, मुतरज्जिम और जासूसी का काम करते थे।
یہ باشندے طویل عرصے سے افغانستان کے ساتھ ساتھ پاکستان میں مقیم تھے۔ جب کچھ عرصہ قبل افغانستان سے امریکہ کا انخلا شروع ہوا تو امریکہ نے انہیں اپنے ملک اور دیگر اتحادی ممالک میں منتقل کرنے کا پلان بنایا۔ ان میں سے بہت سارے لوگوں کو اپنی فیملیز کے ساتھ دوسرے ملکوں میں منتقل کیا گیا، لیکن ایک خاص تعداد جو پاکستان میں داخل کر دی گئی، جنہوں نے نہ صرف افغانستان میں موجودہ حکومت کو کمزور کرنا تھا بلکہ پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنا تھا اور پاکستان افغان بارڈر کے قریب کارروائیوں کے ذریعے افغان حکومت پر اس کا سارا ملبہ ڈالنا تھا۔ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ امریکہ اور عمران خان حکومت کے درمیان سر جنگ اس وقت شروع ہو گئی تھی جب عمران خان نے اسلام آباد میں امریکی انٹیلیجنس کے ایک اعلیٰ افسر کے وہ تمام مطالبات مسترد کر دیے جن میں خفیہ ایجنٹوں کو پاکستان سے نہ نکالنے کا ایک مطالبہ بھی شامل تھا، مگر عمران خان نے یہ مطالبہ یکسر مسترد کیا۔ ویورز، آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں بہت سارے لوگوں کو امریکہ کے ویزے دیے گئے۔ جب امریکہ کے لوگوں کو ویزا دینے کی باری آتی ہے نا تو پاکستان اپنی پالیسیز کو بہت ہی محتاط انداز میں، اور خاص طور پر امریکہ، برطانیہ اور کچھ اور ایسے ممالک ہیں جن کے بارے میں بہت زیادہ سخت پالیسی ہے، اور جب بھی ان کو ویزا دینے کی باری آتی ہے پاکستان کی حکومت اور پاکستان کے ادارے بہت ہی احتیاط سے کام لیتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ ایجنٹس کی شکل میں، جاسوسوں کی شکل میں، صحافی کا روپ دھار کر پاکستان میں داخل ہوتے ہیں اور پھر CIA اور امریکہ کے لیے کام کرتے ہیں، اور وہ تمام کام کرتے ہیں جو پاکستان کو کمزور کر دے، پاکستان کے حالات کو کمزور کر دے، پاکستان میں جمہوریت کو کمزور کر دے۔ اور اگر ویورز یہ کہا جائے کہ یہ ڈیموکریٹک ہٹ مین کے طور پر پاکستان کے اندر موجود ہیں اور جن کا تحفظ امریکہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو ویورز یہ غلط نہیں ہوگا۔ اس کے بعد عمران خان کے خلاف رجیم چینج کی سازش کا باقاعدہ طور پر آغاز ہوا، جبکہ PDM کی حکومت نے امریکی مقاصد پورے کرنے کے لیے قومی سلامتی کا سودا کر لیا۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پاک افغان امور پر گہری نظر رکھنے والے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ان افراد کو پاکستان میں رکھ کر امریکہ دوہرے نتائج حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ایک طرف یہ لوگ اپنے وطن کے قریب رہیں اور دوسری طرف امریکی مفادات کے لیے خدمات جو ہیں وہ اپنی جاری رکھیں، اور دوسری بات جو بہت ہی اہمیت کی حامل ہے کہ ان کی طرف سے کی گئی کسی بھی مہم جوئی کو یا تو افغانستان کی عبوری حکومت کے ذمہ ڈال دیا جاتا ہے یا اسے تمام افغانیوں کے کھاتے میں شمار کیا جائے گا، اور امریکہ یہ الزام اپنے اوپر نہیں آنے دے گا۔ اہم ترین ذرائع کے مطابق ان میں سے بیشتر افغان ایجنٹس کے بارے میں خفیہ اطلاعات ہیں کہ انہوں نے صوبے کے یعنی خیبر پختونخوا کے باشندے بن کر PTI کے جعلی کارکن بن کر بھی ایسی ملک دشمن کارروائیوں میں حصہ لیا جس کا الزام پاکستان تحریک انصاف پر عائد کر کے عمران خان کو ملک دشمن ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ امریکہ ان ایجنٹ سے دوہرے اور تہرے کام لیتا ہے اور لیتا رہے گا۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ امریکہ اب نون لیگ کی حمایت یافتہ نگران حکومت اور مستقبل میں اقتدار کے خواب دیکھنے والے نواز شریف سے ایسے ایجنٹوں کے تحفظ اور دیگر امریکی مفادات کے تحفظ کے لیے ڈیل میں اس وقت مصروف ہے۔ اور ویورز، یہ معلومات بھی الارمنگ ہیں کہ امریکہ کے 25,000 ایجنٹس کو غائب کر دیا گیا اور خدشہ ہے کہ ملک بدر کیے گئے افغانوں میں ان کے فرضی نام لسٹوں میں ڈال کر انہیں کلیئر کر دیا گیا ہو۔ یہ بہت بڑا سوال ہے کہ نون لیگ کی حکومت ملکی سلامتی کے کتنے سودے کر کے اقتدار میں آنے کی کوشش کرے گی۔ اس مرحلے پر یہ نقطہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس معاملے پر نواز شریف سے بات کی ہے، لیکن نواز شریف نے امریکہ کی مخالفت نہ لینے کا فیصلہ کیا، جس پر اسلام آباد کے ذرائع کا کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ایک بڑے حلقے نے قومی سلامتی کے بارے میں عمران خان کی جرأت کی تعریف کی ہے، لیکن امریکہ کے دباؤ پر عمران خان کو انصاف نہ دینے کے لیے دباؤ بھی بڑھایا جا رہا ہے، جبکہ عدالتوں کی طرف سے انہیں میرٹ پر فیصلوں کی توقع پیدا کی جا رہی ہے۔ اہم ترین ذرائع کے مطابق ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ عمران خان کو جب یہ معلوم ہوا کہ ان کے کیسز میرٹ پر سننے کی جو امید تھی اس پر امریکہ اور نواز شریف کا دباؤ کار فرما ہو گیا ہے، تو انہوں نے ایک بار پھر جیل میں ملاقات کے دوران اپنی ہمشیرہ علیمہ خان کو یہ پیغام دیا کہ وہ یہ بات میڈیا پر کہہ دیں کہ ہم امریکی سازش کو امریکی عدالتوں میں چیلنج کریں گے۔ چیئرمین PTI اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی بہن علیمہ خان کہتی ہیں کہ انہیں اڈیالہ جیل میں پابند سلاسل بھائی نے بتایا کہ سائفر سازش میں امریکی سفارتخانہ پوری طرح ملوث تھا۔
अमरीकी सफीर डोनाल्ड लू के खिलाफ अमरीकी अदालतों में केस करेंगे। इमरान खान का अलीमा खान के जरिए यह बयान बहुत ही अहमियत का हामिल है, जिसके दूर रस नताइज मुरतब होंगे, आपको याद रखना है। अलीमा खान का यह कहना था कि साइफर केस का हाई कोर्ट से स्टे ऑर्डर हो गया। वो दफात लगाई जा रही है जिस पर उनको सजाए मौत और उम्र कैद हो सकती है। बताया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन ने ऐसा क्या जुर्म किया जिस पर यह दफात लगाई गई। राना सनाउल्लाह ने पीटीआई चेयरमैन पर केस किया। इमरान खान को पाकिस्तान में इंसाफ मिलना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि अमरीकी सफारत खाना साजिश में पूरी तरह शामिल था। पाकिस्तानी अदालतों से इंसाफ ना मिला तो फिर डोनाल्ड लू के खिलाफ अमरीका में केस किया जाएगा। व्यूअर्स, आपको याद रखना है कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को एफआईए ने साइफर केस में गिरफ्तार किया था और उनके खिलाफ सीक्रेट एक्ट के तहत अडयाला जेल में मुकदमा इस वक्त चल रहा है। इसी केस में वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी साहब भी इस वक्त ज़ेर हिरासत हैं और फिर इस्लामाबाद के ज़राए के मुताबिक आइंदा इंतखाबात से पहले अमरीका और पाकिस्तानी इदारों के मुश्तरका सर्वेस के मुताबिक पाकिस्तान भर से 70% वोटर्स नवाज शरीफ की पार्टी और पीडीएम हुकूमत में शामिल जमातों को वोट नहीं देना चाहती। और व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें और ख़ास तौर पर नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आजकल सर्वेस करवा रहे हैं और अमेरिका ने भी सर्वेस करवाए और ये सर्वेस चीख कर बता रहे हैं कि अगर मुल्क के अंदर इलेक्शंस हुए, और मुल्क के अंदर इलेक्शंस ना होने का जो सवाल है वो आगे चलकर इसकी तफसील भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा, लेकिन अगर इलेक्शन हुए तो उसके अंदर 70% पाकिस्तान का वोटर जो है वो गायब हो जाएगा। यानी सर्वेज ये बता रहे हैं कि 70% जो लोग हैं वो पोलिंग डे पर पोलिंग का बाइकआउट करेंगे और इसका असर पाकिस्तान के अंदर धांधली पर होगा। यानी लोग अगर नहीं निकले और उन्होंने वोट कास्ट नहीं किया तो धांधली करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा और बैन अवी ऑब्जर्वर्स इंतखाबात के नताइज को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर देंगे। और ये सवाल उठाया जाएगा ना कि लोग घरों से नहीं निकले, लोगों ने वोट कास्ट नहीं किया, टर्नआउट बहुत ही कम रहा, तो इन हालात के अंदर अगर लोग 70% बाहर नहीं निकले और उन्होंने अपना जो वोट है उसको इस्तेमाल नहीं किया तो ना तो आप धांधली कर सकेंगे और ना ही इंतखाबात को रिग किया जा सकेगा। और फिर दूसरी तरफ पाकिस्तान से जो बाहर जितने भी मुबसरीन हैं जो पाकिस्तान के दौरे पर होंगे इलेक्शन के दौरान, वो ज़रूर ये सवाल उठाएंगे कि इस इलेक्शन के अंदर 70% वोटर ने जब हिस्सा ही नहीं लिया तो इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान की आवाम इन इंतखाबात से मुतमिन नहीं है। व्यूअर्स, इसलिए पाकिस्तान के जो ख़ास हलके हैं वो अमरीकी दबाव पर मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि इमरान खान का वोट बैंक इंजीनियर्ड इंतखाबात पर असर अंदाज ना हो सके। लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स को भी आप छुपा नहीं सकते, छुपाया जा रहा है लेकिन आप छुपा नहीं सकते। मीडिया नुमाइंदे पूरे मुल्क में इलेक्शन के बारे में राय लेने जाते हैं तो इन तमाम सर्वेस के अंदर जो वोट है ना वो इमरान खान का निकल रहा है और गालिबन यही जो दुख है वो कुछ लोगों को है। और नवाज शरीफ साहब से भी जब ये सवाल होता है तो उन्हें भी मालूम नहीं है कि उन्होंने करना क्या है। व्यूअर्स, आज पाकिस्तान के अंदर ना एक तो पीटीआई की कोर कमेटी ने कलामिया जारी किया है और तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो हथकंडे आजमाए जा रहे हैं, जो कुछ किया जा रहा है, इसके ऊपर उन्होंने कुछ नकात जो हैं एलामी की शक्ल में पाकिस्तान की आवाम तक पहुँचाए। और फिर बिलावल जरदारी साहब जो हैं वो नून लीग से खाइफ हैं और उन्होंने कुछ दिन पहले एक सीवी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को भेजी। वहाँ से क्या जवाब आया और वो नून लीग को महंगाई लीग क्यों कह रहे हैं और फिर नून लीग ने क्या जवाब दिया है। और फिर जो सबसे अहम सवाल जो इस वक्त हो भी रहा है कि क्या इंतखाबात फरवरी में होंगे, इसका जवाब भी मैं आपको आगे चल कर दूंगा। लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि एक चीज़ जो बिलावल आजकल जलसों के अंदर ये सवाल बार बार उठा रहे हैं ना, वो कहते हैं कि ये नून लीग नहीं बल्कि महंगाई लीग है। अच्छा, इससे पहले ना ये इस्तिलाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से किसी और ने इस्तेमाल नहीं किया है। आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से ये बयान जारी किया गया कि हमने तो शहबाज शरीफ को इसलिए लेकर आए कि वो मुल्क की मईशत को ठीक करेगा, लेकिन ये भी नालायक निकला और जिस मकसद के लिए हम लाए ये मकसद पूरा नहीं हो सका और इन्होंने महंगाई का एक बयानिया बनाना शुरू कर दिया था। असल में पाकिस्तान के अंदर नून लीग के पास बयानिया मौजूद नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी महंगाई जो आवाम की
بہت ہی دلوں کے قریب ایک ایسی چیز ہے جس کو بنیاد بنا کر الیکشن کمپین تو اچھی چل سکتی ہے، لوگوں پر آپ کیچڑ بھی اچھال سکتے ہیں، تو اسی لیے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اسے بار بار استعمال کر کے اب انہوں نے نون لیگ کو مہنگائی لیگ کا جو ہے وہ نام دے دیا۔ نواز شریف صاحب پہلے ہی پریشان تھے کہ بلاول نے انہیں لاڈلا کہہ دیا، اور اب یہ دوسرا بیان پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جاری کیا گیا۔ ویورز، اب جو دوسرا سوال ہے نا نون لیگ کے حوالے سے، اور بلاول زرداری نے یہ اٹھایا ہے کہ انہیں الیکٹیبلز کی تلاش ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو سیاستدان مہنگائی لیگ میں شامل ہوں گے الیکٹیبلز نہیں رہیں گے۔ اب مسئلہ اس کے اندر یہ ہے کہ انہوں نے الیکٹیبلز کو بھی خبردار کر دیا، اور خبردار اس انداز میں کیا کہ بھائی جان، آپ کی جو جیت ہے نا، جس پر آپ کو پچھلے 72 سالوں سے بڑا مان ہے، پہلے آپ کے بڑے تھے، پھر ان کے بڑے تھے، اور آج کل آپ ہیں، کہ آپ الیکٹیبل ہیں، آپ ہر حکومت کا حصہ ہوں گے، لوگوں نے آپ کی ہاں میں ہاں ملانی ہے، کیونکہ آپ کے علاقوں میں جمہوریت نہیں ہے، اور یہاں پہ وڈیرا سسٹم ہے، پنچایت سسٹم ہے، اور جو نعرہ لگا دیا جائے گا لوگ اسی میں اپنی آواز کو شامل کریں گے۔ تو اس لیے آپ نے کسی زوم میں نہیں رہنا، آپ مہنگائی لیگ میں شامل ہوئے تو لوگ جو آپ کے ساتھ چل رہے تھے نا وہ بھی آپ کے خلاف ہو جائیں گے، اور آپ سے آپ کی یہ خصوصیت اور آپ سے یہ آپ کا جو مقام ہے وہ ہر طرح چھین لیں گے۔ اچھا، یہ اب انہوں نے خبردار کر کے الیکٹیبلز کو پیچھے ہٹنے کی ایک کوشش تو کر رہے ہیں کہ انہیں کسی طرح پیچھے دھکیلا جائے، لیکن اگر یہ الیکٹیبلز پاکستان پیپلز پارٹی میں ہوتے تو پھر شاید بلاول جو ہے نا یہ تنقید نہ کر رہے ہوتے۔ اور اس میں ایک جو نکتہ نا جو شاید نواز شریف صاحب اگنور نہیں کر رہے اور کوئی اور بلاول کو اگنور کر رہا ہے، اور وہ نکتہ ہے پلینگ فیلڈ کا، جس پر انہوں نے آواز لگائی تھی کہ میں بھی باری کرنا چاہتا ہوں، مجھے بھی موقع دیا جائے، لیکن جو سی وی پیش کیا گیا تھا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، اسے تسلیم نہیں کیا گیا۔ اسی لیے بلاول جو ہیں وہ شاید پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا دھیان اپنی طرف کرنے کے لیے آواز لگا رہے ہیں کہ بھائی ہم بھی راہوں میں پڑے ہیں، ہماری طرف بھی دھیان کیا جائے، اور ہم بھی آپ کو ناراض نہیں کریں گے، اور جیسا آپ کہیں گے اچھے بچوں کی طرح ہم وہ کچھ کر کے دکھائیں گے جو نواز شریف کا باپ بھی نہیں کر سکتا۔ یہ بات جو ہے وہ بلاول اپنی گفتگو سے ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کر کے بلاول کیا عمران خان بن سکتے ہیں؟ یہ میں نے کچھ سوالات لکھے تھے، اور جب یہ تقریر ہو رہی تھی تو اس وقت میں ساتھ ساتھ یہ سوالات جو ہیں جو اس گفتگو کا، اس خطاب کا جو اثر تھا اس کے تناظر میں نے سوالات لکھے۔ اب دیکھیں جی، نواز شریف نے کوشش کی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنانے کی، تو ان کی آواز کو روک دیا گیا، دبا دیا گیا، ان کے منہ کو لکوہ مار گیا اور وہ بات نہیں کر سکے۔ لیکن عمران خان نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو بیانیہ بنایا نا، یہ بیانیہ پاکستان کے اندر مقبول ہوا، اور جب ان کی حکومت گری اور جس طرح سے وہ حکومت ختم ہوتی ہے، حکومت سے نکال کر امریکہ نے جو سازش کی، جس طرح سے الزام لگایا گیا، تو ان حالات میں ان کی مقبولیت 3 گنا، 4 گنا، 5 گنا ہر گزرتے دن کے ساتھ اس میں پلس ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ مائنس نہیں ہو رہی۔ بلاول یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات دیں گے تو شاید وہ بھی عمران خان بن جائیں گے۔ عمران خان بننے کے لیے آپ کو جیل جانا پڑتا ہے، آپ کی حکومت کا نہ چلنا، آپ کی حکومت کو کوئی گرائے اور آپ اس کا نام لیں، اس کے لیے آپ کو ہمت چاہیے ہوتی ہے۔ جو اسٹیبلشمنٹ کا سہارا لے کر اقتدار میں آنے کی التجا اور سی وی پھینک رہے ہونا، تو آپ سے یہ نہیں ہوگا۔ خان صاحب بھی یہ الزام لگاتے ہیں نا کہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے آئے، جنرل فیض نے مدد کی، جنرل پاشا کا نام لیا جاتا ہے، جنرل باجوہ کا نام لیا جاتا ہے، لیکن آج پاکستان کے اندر عمران خان کی مقبولیت میں جو اضافہ ہوا، کیا وہ کسی طاقتور جنرل کی مرہون منت تھی کہ عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے؟ یہ پاکستان کی عوام اور جو سرویز ان کے اپنے، جو امریکہ نے خود سرویز کروائے، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی عوام جو باہر نہیں نکلے گی اور انتخابات میں کسی طرح بھی حصہ نہیں لے گی۔ یہ خیر بالکل اپوزٹ بات ہے، جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ نے اپنی ووٹ کی طاقت سے حالات کو بدلنا ہے۔ جمہوری نظام، پاپولر گورنمنٹس اسی طرح بنتی ہیں، لیکن اس صورت میں جب آپ کو موقع نہیں دیا جائے گا، آپ کے پسند کا جو امیدوار ہے وہ میدان میں نہیں ہوگا، آپ کی پارٹی جسے بلے کا نشان اب تک مل جانا چاہیے تھا نہیں دیا گیا، تو یقیناً یہ اسٹریٹجی اور یہ جو سرویز ہیں جو باہر اس وقت باہر کے لوگ جو کروا رہے،
वहाँ से तो यही पैगाम मिल रहा है। व्यूअर्स, नून लीग को इलेक्टेबल्स की ज़रूरत क्यों पड़ रही है, ये भी सवाल जो है इसके साथ जुड़ा हुआ है। आपको बता दें कि तो व्यूअर्स, इसकी ना सिर्फ एक ही वजह है, और वजह ये है कि इलेक्टेबल्स की तलाश इसलिए की जा रही है, पंजाब के अंदर आपका बहुत सख्त मुकाबला होगा, नंबर्स आपके पूरे नहीं होंगे, वोट बैंक टूट चुका है, और फिर इसके साथ साथ जिन लोगों को आप शामिल कर रहे हैं सब आपके साथ मिल गए, इसके बावजूद आपके नंबर्स पूरे नहीं होंगे, और इन नंबर्स को पूरा करने के लिए जमा तफरीक जो है वो जारी है, और इसीलिए नवाज शरीफ साहब जो है इलेक्टेबल्स की तलाश में निकले हैं। व्यूअर्स, एक जो सवाल था ना कि क्या पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात होंगे, वक्त पर होंगे या नहीं होंगे, तो इसका जवाब भी आपके सामने रख देते हैं, और कुछ चीज़ें जो हमने पिछले 2-3 में ऑब्ज़र्व भी की, और आपने सुना होगा कि पाकिस्तान जो सुपर लीग है इसके हवाले से खबरें आ रही हैं कि इसे यूएई में करवाया जाएगा। अब सवाल ये है कि अगर इलेक्शन फरवरी में हम ये बात कहें कि नहीं होंगे तो इसका इस बात से क्या ताल्लुक है। ज़का अशरफ साहब जो है वो चेयरमैन है पीसीबी के, तो उन्हें ये बात किसने बताई, ये एक बुनियादी सवाल है ना। और सिक्योरिटी खदशात क्या, यानी रियासत उन्हें बता रही होगी ना कि भाई हालात ठीक नहीं है, इसको उठाकर कहीं और ले जाओ। तो ये इशारे किस तरफ जा रहे हैं कि मुल्क के अंदर इलेक्शन ताखीर का शिकार हो सकते हैं, और कहा जाएगा ना कि जनाब पीएसएल हमने यहाँ नहीं होने दिया क्योंकि हालात ख़राब थे, गैर मुल्कियों ने आना था, तो इन हालात के अंदर हम इंतखाबात नहीं करवा सकते। फिर दूसरी सबसे बड़ी दलील इंतखाबात ना होने की, नून लीग कैंपेन नहीं कर रही, बिलावल जलसे पे जलसा और इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बयानात, पाकिस्तान में इलेक्टेबल्स के हवाले से बयान। लेकिन दूसरी तरफ नून लीग ना ठंड प्रोग्राम, उन्हें कोई परेशानी नहीं है और वो खामोशी से बैठी हुई है, और वो कैंपेन से ज़्यादा लोगों से मिल रही है और तैयारी कर रही है कि हमने क्या करना है। अब इसकी बुनियादी वजह क्या है जिसको जहन में रखकर नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हुजरे से बाहर नहीं आ रहे जाती उम्रा के। नून लीग ने ना कुछ अपने भी सर्वेस करवाए, और इन सर्वेस के अंदर भी ये उन्हें बता दिया गया है कि जो नून लीग है ना, इन सर्वेस में दूसरी तीसरी दर्जे की भी जमात नहीं है, बल्कि इस पूरी लिस्ट में मौजूद ही नहीं है। और जब आपको पार्टी के सर्वेज ये बता रहे हों तो फिर आपका दिमाग ही ख़राब होगा कि आप इलेक्शन में जाएं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, जिसके कायद को इमरान खान को जेल में डाल दिया गया, इसके बावजूद जो है आप उसका मुकाबला नहीं कर सके। तो ये इसकी एक बड़ी वजह भी है कि दलील जो हो सकती है कि इलेक्शन क्यों ताख़ीर का शिकार होंगे। और फिर फजल रहमान साहब को तो वैसे ही ठंड लग रही है, और उन्होंने बार बार कहा कि पूरे मुल्क में सर्दी की एक नई लहर होगी और हम जो इलेक्शन कैंपेन है वो नहीं कर सकते। तो व्यूअर्स, ये तमाम इशारे जो मिल रहे हैं, और ख़ास तौर पे जो आज का उनका बयान था पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कि वो मईशत को ठीक करना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग मईशत को ठीक नहीं होने देना चाहते हैं। तो ये तमाम इशारे हैं कि शायद फरवरी में भी और मार्च में भी इलेक्शन ना हो, बल्कि इलेक्शन उस वक्त होंगे जब नवाज शरीफ साहब का जीतना और नवाज शरीफ साहब का इलेक्शन में कामयाब होना जो है वो यकीनी होगा, और इनको एहसास हो जाए कि अब नवाज शरीफ साहब को किसी सूरत भी जो है वो हराया नहीं जा सकता। और व्यूअर्स, आखिर में आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक छक्का ये मारा है कि 4 सदा का कन्वेंशन, अगर आप उस विजुअल्स को देखें तो आपको हद नज़र लोग नज़र आएंगे। ये मंज़र हमने तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जलसों में देखा, ये मंज़र हमने नून लीग के जलसों में देखा, कन्वेंशंस के अंदर नहीं। और ये मंज़र हमने दीगर जमातों के, यानी ये जो पाक सर ज़मीन पार्टी थी जो अब जम हो गई है एमक्यूएम के अंदर, और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये हमने इनके जलसों में देखा है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक कन्वेंशन था जो बाद में जलसे की शक्ल इख्तियार कर गया। हद नज़र लोग हैं, क्रैकडाउन मुल्क के अंदर हो रहा है, लोगों को उठाया जा रहा है, जो लोग मैदान अमल में आकर तहरीक चलाने की कोशिश करते हैं उसके खिलाफ कोई ना कोई करप्शन का केस निकल आता है, उसे जेल में फेंक दिया जाता है। इन तमाम रुकावटों के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये छक्का मारा। और आप इमेजिन करें, ये जो मैंने आपके सामने पूरी सर्वेस की कहानी, अमेरिका की कहानी, डोनाल्ड लू ने क्या कुछ किया, और फिर जो एजेंट्स हैं, जो सारे हकाइक मैंने आपके सामने रखे, इन तमाम बातों के बावजूद अमेरिका आपके साथ खड़ा है, इसके बावजूद इमरान खान को ये हरा नहीं सकते। आज एक और अमेरिका के जो यहाँ पर करता धरता हैं, उनकी तरफ से बयान भी आया कि हमारा ताल्लुक सिक्योरिटी का नहीं है पाकिस्तान के साथ, बल्कि मईशत का है, और ये लोग जो है ना अभी मज़ीद पाकिस्तान को कमज़ोर करेंगे, चूँकि पाकिस्तान को ये बतौर
ایک گراؤنڈ کے طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں. یہ گراؤنڈ جس کو پلینگ فیلڈ کا نام دیا گیا، لیول پلینگ فیلڈ نواز شریف صاحب کے لیے، اصل میں یہ لیول پلینگ فیلڈ یا ایک بیٹل فیلڈ جو ہے یہ پاکستان کو امریکہ کے لیے بنانا چاہتے ہیں. ایک اڈا بنانا چاہتے ہیں، ایک بیس بنانا چاہتے ہیں جہاں سے امریکہ جو ہے وہ آپریٹ کر سکے، اور اس میں ہمارے سارے کے سارے سیاستدان جو ہیں وہ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور آج کی اس خصوصی ایڈیشن پر اپنی رائے جو ہے اس کا اظہار جو ہے لازمی کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.